बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रमोशन न्यूज़ टीवी चैनल में आपका होस्ट मोहम्मद सदीक अंजर हाजिर। आज वफाकी दारुल हुकूमत में इमरान खान के बारे में एक बात गश्त करती रही कि उन्होंने IMF को पाकिस्तान की नई हुकूमत के हवाले से ख़त लिख दिया। ये ख़त उन्होंने खुद इकरार किया कि उन्होंने वाकई ही ये ख़त लिख दिया है, लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं की जमात के जो सरबराह हैं आजकल, उन्होंने ये कहा कि अभी तक ख़त नहीं लिखा इमरान खान ने। बैरिस्टर अली जफर बार बार ये मीडिया से भी एक दो बार उन्होंने खिताब किया, जबकि उन्होंने बाकायदा स्टेटमेंट भी जारी की कि इमरान खान ने ताहाल IMF को ख़त नहीं लिखा। ये ख़त लिखा है या नहीं लिखा ये बात की बात है, लेकिन जैसे कि पहले भी ये बात मुसलसल नज़रअंदाज कहा गया कि इसे नज़रअंदाज किया जाए कि गैर मुल्की ताकतों को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में दखल अंदाजी की दावत दी जाए या ना दी जाए, उनसे कुछ कहा जाए या ना कहा जाए। पाकिस्तान पहले, पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की आज़ादी पहले, सियासत बाद में होना भी ये चाहिए। आजकल ये एक मुतवातिर जो बात गर्दिश कर रही है, कभी हम अमेरिका से कुछ कहते हैं और कभी चाइना से और कभी IMF से। इमरान खान ने IMF को क्या लिखा, अगर उन्होंने खत लिखा है जिसका इकरार उन्होंने किया भी है, आज यहाँ अडियाला जेल में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने इकरार किया कि उन्होंने वाकई ही IMF को खत लिखा है, जिसमें उन्हें कहा गया है कि पाकिस्तान में जो मौजूदा इलेक्शन हुए हैं वो इलेक्शन धांधली से भरपूर हुए हैं, सियासी इस्तेहकाम पाकिस्तान में नहीं है और ना ही ऐसी सूरत में पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम आ सकता है, और अगर IMF ने पाकिस्तान को कर्जा दिया तो ये वापस कौन करेगा। और नाज़रीन ये भी याद रहे कि गुज़श्ता दिनों जब 2023 में IMF का एक वफ्द पाकिस्तान आया था तो उन्होंने इमरान खान से बाकायदा तौर पर मुलाकात की थी, जिसमें उन्होंने इमरान खान से ये भी गुफ्तगू में कहा था कि वो पाकिस्तान की मुआशी और सियासी इस्तेहकाम के हवाले से काम कर रहे हैं, जिस पर खान ने वो टोक अंदाज में ये बात की थी कि IMF निगरान हुकूमत के साथ जो कर्ज देने के मामला चल रहे हैं वो दें, जिसके बाद पाकिस्तान को कर्ज की किस्त जारी हुई थी। और दूसरी तरफ एक और बात जो आज यहाँ वाशिंगटन में IMF के नुमाइंदा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि वो पाकिस्तान की नई सियासी हुकूमत के साथ चलेंगे। हम मामलात को देख रहे हैं, लेकिन साथ ही उन्होंने निगरान सेटअप की भी बहादुरी की, जुर्रत की, और जो उन्होंने यहाँ पर पाकिस्तान में मामलात देखे मुआशी सूरत हाल के हवाले से उसकी तारीफ की। ये एक बड़ी बात थी। और पाकिस्तान को कर्ज के हवाले से, पाकिस्तान की सियासी और मुआशी सूरत हाल के हवाले से भी उन्होंने गुफ्तगू की। इस वक्त जो इमरान खान ने IMF को खत लिखा है वो क्या असर अंदाज होगा पाकिस्तान के मुआशी और सियासी सूरत हाल पर। पाकिस्तान को क्योंकि एक मकरूज मुल्क है और हमारी तमाम तर तवज्जो, तमाम तर जो मईशत है हमारे जो पाकिस्तान में चारों सूबों में जो पाकिस्तान का वफाक का बजट बनता है वो हम हमेशा पाकिस्तान की तमाम हुकूमतें IMF की तरफ देख रही होती हैं। और IMF जो आलमी ताकतें हैं उन्होंने IMF पर अपना शिकंजा जो बरकरार रखा हुआ है और IMF के जरिए ही पाकिस्तान की आज़ादी को वो एक मरतबा चेक करते रहते हैं, लड़खड़ाते देखते रहते हैं कि पाकिस्तान को कैसे ब्लैकमेल किया जाए। अल्लाह ये सूरत हाल जल्द पाकिस्तान को नसीब करे कि हम IMF में तमाम ऐसे इदारों से जल्द जान छूट जाए हमारी, और हम आज़ादाना तरीके से आगे बढ़ सके, अपनी पॉलिसियाँ बना सकें। क्योंकि जब हम मकरूज मुल्क होंगे और हमारा पूरा दारोमदार कर्जों पर होगा तो हमें शराइत भी उन्हीं ताकतों की मानना होगी। पाकिस्तान को अपने मामलात नहीं, पाकिस्तान को आवाम नहीं, बल्कि उनके मामलात को देखना होगा। पाकिस्तान इस वक्त वाकई सियासी बहरान का शिकार है या नहीं, इस बात का अंदाजा 28 जो फरवरी आ रही है उसको पता चल जाएगा। क्योंकि यहाँ पर गर्दिश बात कर रही है कि 26 या 28 फरवरी को कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और उनकी जो मुत्तफिका जो इत्तेहादी जमातें हैं वो इजलास में अपनी पावर शो करेंगी और वाज़ेह अक्सरियत शो करेंगी। आज यहाँ पंजाब में भी वाज़ेह अक्सरियत शो की है मरियम खान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा ने, जो वज़ीर आला की उम्मीदवार हैं। उन्होंने एक बड़ा एक मार्का जो अचीव किया मारा वो है 230 MPs की को अपने साथ
ملا لیا. آج پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا, اس میں 230 کی واضح اکثریت کے ساتھ انہوں نے شو کیا اپنی پاور کو, اور ان کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وزیر اطلاعات کا جو عہدہ ہے وہ مریم اورنگزیب کو دیا جائے گا. مریم شریف جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گی, وزیر اعلیٰ پنجاب مریم شریف ہوں گی, جبکہ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب ہوں گی. 230 کی فگر انہوں نے بتایا, اور جب یہ ووٹنگ ہوگی تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ یہ تعداد بڑھ بھی سکتی ہے. ابھی پاکستان میں جو سیاسی بحران کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, اس کی واضح جو عمل سامنے آ رہا ہے وہ الیکشن کمیشن کے طرف سے جو فیصلے کیے گئے یا فیصلے کیے جا رہے ہیں, اس حوالے سے مسلسل یہ بات گردش کر رہی ہے کہ وہ ایک پارٹی کو مسلسل نظر انداز کر رہے ہیں اور ان کے خلاف فیصلے دیے جا رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ جو تحریک انصاف کے رہنما ہے شیر افضل مروت, جو ایک بولڈ سیاستدان کے طور پر ابھر کر سامنے آئے ہیں, اور ان کی جو گفتگو ہے وہ عوام میں سنی بھی جا رہی ہے. انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک رٹ دائر کی ہے جس میں اس جو 2024 کے انتخابات ہیں اس کو چیلنج کر دیا ہے. چیلنج کرنے کے بعد اب دیکھنا یہ ہوگا سپریم کورٹ اس پر کیا فیصلہ کرے گی. اس میں شیر افضل مروت نے جو کہا ہے, جو استدعا کی ہے سپریم کورٹ سے کہ ایک جوڈیشل کونسل بنائی جائے اور سپریم کورٹ وزارت داخلہ کو ہدایت دے, اور یہ جو الیکشن ہوئے ہیں اس میں جوڈیشل کمیشن پورے پاکستان میں انتخابات میں جو دھاندلیاں ہوئی ہیں اس حوالے سے دیکھیں. اور انہوں نے یہ بھی استدعا کی کہ چیف الیکشن کمیشن اور ممبر الیکشن کمیشن کو بھی فی الفور معطل کیا جائے, اور ان کے ہوتے ہوئے انصاف نہیں مل سکتا ان کو, کیونکہ یہ دونوں جو اشخاص ہیں وہ ان کے خلاف مسلسل فیصلے دے رہے ہیں. اور ساتھ ہی جو ایک بڑی سیاسی جو اچیومنٹ ہے وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بلاول بھٹو نے اپنے جو اراکین ہیں, اپنے جو رہنما ہیں جو پارٹی کے, ان کو ہدایات جاری کی ہیں کہ وہ JUI اور GDA ہے ان کے ساتھ مذاکرات کریں اور ان کو بھی اپنے ساتھ بٹھانے کی مسلسل کوشش کریں, کیونکہ JDA نے سندھ میں ایک ٹف ٹائم دیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو, اور ٹف دینے کی مزید کوشش بھی کی جا رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ تمام جو دیگر جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بات چیت کی جائے, بالخصوص جمعیت علماء اسلام کے ساتھ بات چیت کی جائے, ان کو اپنے ساتھ شامل رکھا جائے, اور GDA کو بھی اپنے ساتھ شامل رکھا جائے سندھ کی حد تک. اور یہ جو اصل جو پاکستان کی سیاست میں جو ایک اہم بات ہونے جا رہی ہے وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے MNAs. پاکستان پیپلز پارٹی کے MNAs اور MPAs نے اپنے قائدین پر, اپنے رہنماؤں پر مسلسل پریشر بڑھانا شروع کر دیا. اسمبلی میں وزارتیں, وفاق میں وزارتیں ضرور لی جائیں, اور ایسے ہی صوبوں میں بھی وزارتیں لی جائیں, کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر وفاق میں پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ اتحاد کیا جا رہا ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون کو حمایت کا یقین دہانی کرائی جا رہی ہے اور شہباز شریف کو وزیر اعظم بنایا جا رہا ہے, تو عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے کہ وہ کہیں کہ آپ وزارتوں میں نہیں ہیں اور ہمارے کام نہیں ہو رہے ہیں. تو اس لیے اگر ہم عوام کے کام کرنا چاہیں, عوام کی بہتری اور فلاح کے لیے کام کرنا چاہیں, تو ہمیں وزارتیں ضرور لینی چاہیے. اس حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک جلد ہی ایک اجلاس منعقد ہونے جا رہا ہے جس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ واقعی وفاق اور صوبوں میں وزارتیں لی جائیں, یعنی صوبہ پنجاب میں وزارتیں لی جائیں یا نہ لی جائیں. اور ہمارے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ بلاول بھٹو کی کوشش بھی ہے اور ان کی چاہت بھی ہے کہ واقعی وفاق میں وزارتیں ضرور لی جائیں, اور اگر صوبے میں بھی ہمیں زیادہ سے زیادہ وزارتیں مل سکتی ہیں تو ہمیں ضرور لینی چاہیے, تاکہ ہم اپنے جو ہمارے ووٹر ہیں, پاکستان کے عوام ہیں, ان کے لیے زیادہ بہتر انداز میں ہم کام کر سکیں. سیاسی صورتحال ایسے جاری و ساری رہے گی جب تک قومی اسمبلی کا اجلاس نہیں ہوگا. قومی اسمبلی کا جیسے ہی اجلاس ہوگا پھر اس کے بعد فیصلہ ہوگا کہ اب یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا, کیونکہ سپریم کورٹ میں جو رٹ دائر کی ہے شیر افضل مروت نے, یہ اپنی جگہ خود اہمیت کا احساس دلا رہی ہے کہ اگر اس پر جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے اور یا بنا دیا گیا تو پھر دیکھتے ہیں کہ یہ ہوا کس رخ چلے گی.